मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह जा रहे थे, देखा एक नौजवान है और जनाब उसके करीब लोग इकट्ठे हैं, मेहमार, मिस्त्री, आज की जुबान में इंजीनियर्स, और उनको हिदायत दे रहा है, यहां ये बनेगा, यहां ये बनेगा, यहां ये बनेगा, महल बनाना है, महल। तो मालिक बिन दीनार दिल ही दिल में कहने लगे, काश ये नौजवान जन्नत का नौजवान बन जाए। और ये किन चक्करों में पड़ा है, और तबलीग इसी का नाम है, ये सब कैसे जन्नत में चले जाए, ये जहन्नम से बच जाए, ये अपनी सलाहियत कहां लगा रहे। उसके पास गए, उसको सलाम किया, वो जानता था मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह को, हैरान, हजरत आप यहां पर कैसे? बेटा क्या कर रहे हो? हजरत महल बनाना है, महल बनाना है, उसकी तैयारी है। बेटा कितने पैसे लगाओगे, कितने पैसे लगाओगे? उसने कहा इतने लाख दिरहम दीनार जो भी है इतने पैसे लगाऊंगा और जनाब एक महल बनाऊंगा। और बेटा ये दुनिया का जो महल है ये मट्टी गारे का है, महल भी खत्म हो जाएगा, रहने वाला भी खत्म हो जाएगा, न महल रहेगा न रहने वाला। जन्नत का जो महल है, जितने पैसे तुमने यहाँ लगाने हैं, अगर ये पैसे मुझे दे दो दीनार, मैं तुमसे वादा करता हूँ इस दुनिया के महल के बदले तुम्हें अल्लाह से जन्नत में महल लेकर दूंगा। और जन्नत का जो महल है उसकी एक ईंट सोने की होगी और एक ईंट चांदी की होगी, और उसका गारा मुश्क का होगा, और उसकी घास जाफरान की होगी, और उसके कंकर मोती और याकूत होंगे, और उसमें खुशबुएं महकती होंगी, और कभी पुराना नहीं होगा और बोसीदा नहीं होगा। और उस महल को बनाने वाले मिस्त्री नहीं होंगे, उस महल को बनाने वाला खुद अल्लाह होगा। अब बोलो कि तुम्हें दुनिया का माल चाहिए कि जन्नत का माल चाहिए? अक्लमंद था, आज की तरह की बेवकूफी नहीं की, और जाओ जाओ मौलवी साहब हमें सब पता है, चलो निकलो आप। कराची वाले कहते हैं ना, आप पतली गली से निकल जाओ, हमें सब पता है? नहीं, अक्लमंद था। कहता हजरत आप मुझे मोहलत दें, एक रात मैं सोचूंगा, मैं फैसला करूंगा, सुबह बताऊंगा। हाँ, मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह रात को उठे और उसके लिए हाथ उठाए। यही तबलीग है, दिन में मेहनत, रात को दुआ। दिन में मेहनत, मिन्नत, खुशामद, एक एक के पीछे फिरना, रात को उसके लिए दुआ मांगना, दिल अल्लाह के हाथ में। तो मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह रात को उठे, अल्लाह के सामने खड़े हुए और हाथ फैलाए कि अल्लाह इस नौजवान को सही फैसला करने की तौफीक दे दे, ये गलत फैसला न कर जाए। हर आदमी पर ऐसे मराहिल आते हैं, उसको फैसला करना होता है या सही या गलत। सही फैसला किया बहुत आगे जाएगा, गलत फैसला किया बहुत पीछे रह जाएगा। तो सुबह उसके पास पहुंचे, वो इंतजार में था। पूछा बेटा क्या फैसला किया? उन्होंने कहा हजरत बात पक्की है, अगर मैं ये सारे दराहिम दनानीर आपको दे दूं, आप मुझे जन्नत में अल्लाह से महल लेकर देंगे? और मैं बेटा मैं वादा करता हूं। हदीस में आता है बहुत से परागंदा बालों वाले, गुबार आलू चेहरे वाले किसी के दरवाजे पर जाएं, धुतकार दिए जाए, चलो चलो, लेकिन अल्लाह के यहाँ उनका इतना ऊंचा मकाम है, अगर वो अल्लाह पर कसम खा ले तो अल्लाह उनकी कसम को पूरा कर दे। मैं वादा करता हूं इस दुनिया के माल के बदले तुम्हें अल्लाह से जन्नत में महल लेकर दूंगा। वो अंदर गया, दराहिम और दनानीर की थैली, बोरी जो भी था ला के सामने रखा और कागज कलम हाथ में दिया। हजरत पर्चा लिख के दे दे, पर्चा लिख के दे दे। शरीयत का मसला है, जब लेन देन का मामला करो लिखत पढ़त करो, चाहे चाचा हो, चाहे मामा हो, चाहे भाई हो, कोई भी हो, लिखत पढ़त। बहुत सारे फंस जाते कि मेरा दोस्त था अब फंसे में, हजरत पर्चा लिख के दे। लिखा इमाम मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये इकरारनामा है मालिक बिन दीनार की तरफ से इस नौजवान के लिए, दुनिया के इस माल के बदले अल्लाह से जन्नत में ऐसा ऐसा माल लेकर दूंगा। वस्सलामु अलैक। पर्चा उसके हाथ में पकड़ाया, दराहिम लेकर वापस आए और शाम तक सारे के सारे दराहिम
اللہ کے راستے میں خرچ کر دیے۔ اللہ والے جمع نہیں کرتے، خرچ کرتے ہیں۔ ابھی 40 دن نہیں گزرے تھے، مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے فجر کی نماز پڑھائی تو محراب میں دیکھا ایک پرچہ پڑا ہوا ہے، محراب میں دیکھا ایک پرچہ اٹھایا تو دیکھا یہ وہی پرچہ تھا جو اس نوجوان کو لکھ کر دیا تھا۔ وہ پرچہ اٹھایا تو اس کی پشت پر، اس پرچے کی پشت پر بغیر روشنائی کے لکھا ہوا تھا، تم نے اس نوجوان سے جو وعدہ کیا تھا ہم نے وہ وعدہ پورا کر دیا، اور اس نوجوان کو ویسا نہیں اس سے بھی اچھا مال دے دیا۔ مالک بن دینار بڑے حیران، پرچہ لیا، اس کے گھر پہنچے، پتہ لگا کہ کل گزشتہ اس نوجوان کا انتقال ہو گیا۔ پوچھا کوئی وصیت کی تھی کہ جی ہاں، مرنے سے پہلے اس نوجوان نے ایک رکھا دیا تھا ہمیں اور کہا تھا جب میں مر جاؤں میرے کفن میں رکھ کر مجھے دفن کر دینا۔ مالک بن دینار رحمۃ اللہ نے پرچہ نکالا، کہا یہ وہ پرچہ ہے جو تم نے اس کے کفن میں رکھا تھا؟ انہوں نے کہا اس ذات کی قسم جس نے اس نوجوان کو موت دی، ہم نے یہ پرچہ اس کے کفن میں رکھا اور دفن کر دیا، یہ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ تو مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ نے سارا قصہ سنایا تو ایک اور نوجوان کھڑا ہو گیا، کہنے لگا حضرت جتنے اس سے لیے تھے اس سے ڈبل میرے سے لے لے، مجھے بھی پرچہ لکھ کے دے دے۔ میں نہیں، اب نہیں، اب معاملہ نظر آ گیا، اب معاملہ نظر آ گیا، اور قیمت اسی وقت تک ہے جب تک نظر نہ آئے۔ ایمان کسے کہتے؟ ایمان بالغیب، بن دیکھے مانو۔ ہم نے جنت کو نہیں دیکھا، جنت ہے، جہنم کو نہیں دیکھا، جہنم ہے، قیامت کو نہیں دیکھا، قیامت ہے، ہم نے آخرت کو نہیں دیکھا، آخرت ہے، ہم نے فرشتوں کو نہیں دیکھا، فرشتے ہیں، ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا، اللہ ہے، ہم نے سید الکونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں دیکھا۔ ایک صحابی نے عرض کیا حضور مبارک ہو اس شخص کو جس نے آپ کو دیکھا اور آپ پر ایمان لے آیا۔ آپ نے فرمایا ایک مرتبہ نہیں 7 مرتبہ مبارک ہو اس شخص کو جس نے مجھے نہیں دیکھا پھر بھی ایمان لے آیا۔ تو بھائی چھوٹی سی زندگی ہے، آج زمین کے اوپر ہے، کل زمین کے نیچے ہوں گے، آج زمین پر چل رہے پھر دفن ہو جائیں گے، آج اپنے پر مٹی نہیں پڑنے دیتے پھر منو مٹی تلے دبا دیے جاتے، اور مٹی ڈالنے والے کون؟ اپنے اور ثواب سمجھ کر ڈالتے، اپنے ہاتھ بھی قبر پہ جھاڑتے۔ یہ سب دھوکہ ہے میرے بھائیوں۔ 500 کی جوتی ہے 5000 کی، آگے سب ننگے پاؤں ہیں، 5000 کا سوٹ ہے 50000 کا، آگے کفن سب کا برابر ہے، 2 مرلے کا مکان ہے، 4 کنال کا بنگلہ ہے، قبر کا سائز سب کا ایک ہے، 20 لاکھ کا باتھ روم ہے، آخری غسل بھٹے پہ ہے، 30 لاکھ کا بیڈ ہے، آخری چارپائی جنازے والی سب کی ایک ہے، 10 کروڑ کی گاڑی ہے، آخری سفر تو ڈالے پر ہے، ایمبولینس پر ہے۔